अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। आप लोगों को याद होगा लास्ट पार्ट में हम लोगों ने पढ़ा था कि महानूर ने अली को चुना होता है अपनी लाइफ में अपना लाइफ पार्टनर, और उनकी इंगेजमेंट होती है, लेकिन महानूर जो है वो सेटिस्फाइड नहीं होती इस चीज़ से, वो खुश नहीं होती। चलें अब नेक्स्ट पार्ट में अब पढ़ते हैं। महानूर ऐसा हमसफ़र चाहती थी जो इससे मोहब्बत करे और इसे इज़्ज़त दे। वो जानती थी अरीश एक अच्छा लड़का है, पर इसने अली के लिए इसलिए हाँ की थी क्योंकि अली इसे पसंद करता था, जबकि अरीश नहीं। ऐसा इसे लगता था। कभी कभी हम वो फैसला करते हैं जो हमारे लिए अच्छा नहीं होता, और जानते हैं चमकती हुई चीज़ सोना नहीं होती। फिर भी हम खुद के साथ खुद के साथ बुरा करते हैं, क्योंकि इस वक्त हमें कुछ दिखता ही नहीं है। और महानूर के साथ शायद ऐसा हो रहा था। महानूर तुम तैयार नहीं हुई अभी तक। सब आते होंगे। जी मामा जा रही हूँ। अस्सलाम वालेकुम पुप्पो। वालेकुम अस्सलाम। बेटा रेहान कहाँ है? पुप्पो आ रहे हैं वो। अच्छा तुम जाओ चेंज कर लो, मैं ऐसे भी भेजती हूँ। जी पुप्पो। रेहान सुने नीचे किस चीज़ की तैयारियाँ हो रही हैं? आज महानूर की मंगनी है, जल्दी से तैयार हो जाओ, लड़के वाले आते होंगे। जा रही हूँ, पर आपने बताया नहीं किसके साथ है। अनाबिया आप सवाल बहुत करती हो, पहले तैयार हो जाए। जी पर मेरा सवाल आधा रहा। ओके पागल जाओ अभी तो। जी जा रही हूँ। इस वक्त सब फातिमा बेगम के घर में मौजूद थे। अबीहा अनाबिया से मिलकर बहुत खुश थी। अबीहा और अनाबिया की ड्रेस एक जैसी थी। ये ड्रेस फातिमा बेगम ने ही दे दी इन्हें। अबीहा ने ग्रीन कलर का फ्रॉक पहना था, साथ में ग्रीन दुपट्टा लिया था और साथ में ग्रीन चूड़ियाँ भी पहनी थी। इस पर ये रंग बहुत खिल रहा था। अनाबिया ने गोल्डन फ्रॉक पहना था और साथ में गोल्डन दुपट्टा लिया था और हाथों में फातिमा बेगम के दिए हुए कंगन पहने थे। बेटा अनाबिया अबीहा लड़के वाले आ गए हैं। लड़के वाले कौन? अबीहा चलो मिल भी लेना। पर अबीहा सुनो तो। अनाबिया आवाज़ देते रह गई, पर अबीहा जा चुकी थी। अब अनाबिया तुझे खुद चल कर ही देखना पड़ेगा। अबीहा और अनाबिया फातिमा बेगम और रेहान के साथ वेलकम के लिए खड़े थे। रेहान ने ब्राउन शलवार कमीज़ पहनी थी। इतने में सामने से अली ब्लैक शलवार कमीज़ पहने ज़ोया बेगम और आयशा के साथ हारून साहब और ज़ोया बेगम का एक बेटा अली और एक ही बेटी आयशा है। अस्सलाम वालेकुम भाभी, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम भाई, मैं ठीक हूँ। आप चले ना। अनाबिया ने अपनी हैरत को कम करते हुए कहा। सब आ गए थे? क्या हुआ? अबीहा परेशान हो? हाँ अनाबिया। अजलान पता नहीं कहाँ रह गए, अभी तक वो आए नहीं और कॉल भी नहीं उठा रहे। अच्छा तुम परेशान मत हो, मैं कॉल करती हूँ, करो प्लीज़। अबीहा खुद भी अजलान को कॉल कर रही थी। हेलो अजलान, आप कहाँ हैं? मैं कब से कॉल कर रही हूँ। एक मिनट अबीहा, सांस तो ले लो, इतना परेशान मत हुआ करो यार, किसी काम से गया हुआ था, अभी आया हूँ और मोबाइल भी रूम में था। अजलान अभी तक आप घर पर नहीं हैं? नहीं बस निकल गया अब मैं घर से, तुम परेशान मत हो। जल्दी आ जाए। हाँ बस पहुँच गया। अबीहा आपको मामी बुला रही हैं। जी मैं रेहान भाई जाती हूँ। वैसे बहुत गलत बात है अनाबिया, आप यहाँ आकर मुझे भूल गई हैं। रेहान आप मुझसे बात मत करें, आपने मुझे क्यों नहीं बताया? दूल्हा आपके दोस्त हैं। यार मुझे मानूर ने मना किया था। और तुम्हें अली अच्छा नहीं लगा क्या? नहीं ऐसा तो नहीं है अनाबिया। अनाबिया घबरा गई थी। वो आपने नहीं बताया इसलिए नाराज़ हूँ। और ठीक है आप मानूर से बात करें, मुझसे नहीं। पर अनाबिया सुनो तो। अनाबिया जा चुकी थी। उफ इस लड़की का कुछ नहीं हो सकता। अबीहा और अनाबिया के संग वो पिंक फ्रॉक पहने जिसके गले पर गोल्डन काम किया गया था और साथ गोल्डन दुपट्टा लिए सर पर और हाथों में गोल्डन और पिंक कलर की चूड़ियां पहने सबकी नज़रों के हिसार में थी। अनाबिया और अबीहा ने इसे स्टेज पर बिठाया। वो दुल्हन बनी सिर्फ इसी को ढूंढ रही थी, पर वो होता तो नज़र आता। क्या हुआ? मानूर नहीं? अबीहा वो अजलान भाई नज़र नहीं आ रहे? हाँ बस आते होंगे। अजलान तुम कहाँ थे यार? कब से इंतज़ार कर रहा हूँ यार, कुछ काम आ गया था। अच्छा चलो। अबीहा कब से परेशान हो गई थी? हाँ जानता हूँ मैं, चलो वही चलते हैं। अजलान ने रेहान से कहा। चलो। चूड़ियाँ पहने सबकी नज़रों के हिसार में थी। अनाबिया और अबीहा ने उसे स्टेज पर बिठाया। वो दुल्हन बनी
صرف اسی کو ڈھونڈ رہی تھی، وہ ہوتا تو نظر آتا۔ کیا ہوا مانور نہیں ابیہ؟ وہ اذلان بھائی نظر نہیں آ رہے؟ ہاں بس آتے ہوں گے۔ اذلان تم کہاں تھے یار؟ کب سے انتظار کر رہا ہوں یار، کچھ کام آ گیا تھا۔ اچھا چلو، ابیہ کب سے پریشان ہو گئی تھی۔ ہاں جانتا ہوں میں، چلو وہیں چلتے ہیں۔ اذلان نے ریحان سے کہا ہوں چلو شکر آپ آ گئے، ورنہ آج تو سب کے سامنے ماما نے ڈانٹنا مجھے۔ ارے بابا آپ کو کیوں ڈانٹتی بڑی ماما؟ ماما نے کہا تھا اذلان کے ساتھ آنا، پر میں پہلے آ گئی تھی۔ اچھا بابا، بڑی ماما نے ایسا کیا کہا؟ کیونکہ اب ابیہ کا فرض ہے تمہارا کام کرنا اور تمہارا خیال رکھنا۔ ماما آپ، میں یہ کہنے آئی تھی چلنا نہیں ہے آپ لوگوں کو؟ جی بڑی ماما آپ لوگ چلیں، میں ابیہ کو لے کر آ جاؤں گا۔ اچھا ٹھیک ہے، پر مریم بیگم جا چکی تھی۔ ویسے اذلان ماما میری ماما کم اور آپ کی ماما زیادہ لگتی ہیں۔ تو اب آپ مجھ سے جیلس ہوگی؟ نہیں میں کیوں ہوں گی؟ اچھا چلو چلیں جی۔ ابیہ اذلان کے پیچھے چلی گئی تھی۔ سب جا چکے تھے جب انابیہ مانور کے روم میں آئی۔ مانور یہ سب کیا ہے؟ کیا ہوا انابیہ؟ مانور تم جانتی ہو میں کیا بات کر رہی ہوں؟ انابیہ میں بہت خوش ہوں۔ اچھا تو تمہارے چہرے پر وہ خوشی کیوں نہیں ہے؟ انابیہ نے اس کا چہرہ اپنی طرف کیا۔ مانور نے فوراً نظروں کا زاویہ بدلا۔ دیکھو انابیہ، یہ سب اتنا آسان نہیں ہوتا۔ مانور تو تم مجھے بتاتی تو کچھ۔ انابیہ پلیز، مجھے اس بارے میں کوئی بات نہیں کرنی۔ اوکے مانور، تمہیں جو ٹھیک لگے کرو، میں چلتی ہوں۔ مانور نے نظریں نیچے کر لی اور انابیہ چلی گئی تھی۔ انابیہ کہاں تھی آپ؟ میں مانور کے پاس تھی۔ اچھا کھانا کھایا آپ نے؟ جی۔ ناراض ہو ابھی تک؟ نہیں میں آپ سے کیوں ناراض ہوں گی؟ میں نے تمہیں نہیں بتایا نہ منگنی کا۔ ریحان کوئی بات نہیں، جو ہونا تھا ہو گیا۔ اور مانور نے کون سا بتایا مجھے؟ اس نے دل میں سوچا۔ انابیہ کوئی پریشانی ہے آپ کو؟ نہیں تو بس تھک گئی ہوں بہت۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، آرام کرو، میں آتا ہوں ماما سے مل کر۔ جی۔ اگر انابیہ نے سب کو بتا دیا تو کیا ہوگا؟ ماما بابا کیا سوچیں گے؟ اور ریش کیا سوچیں گے میرے بارے میں؟ یہ سوچتے سوچتے مانور کب نیند کی وادیوں میں چلی گئی، اسے پتہ ہی نہیں چلا۔ اذلان چینج کر کے آیا تو ابیہ ایسے بیٹھی تھی۔ کیا ہوا ابیہ، آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ جی۔ ابیہ ہوش میں آئی۔ کوئی بات ہے تو بتائیں مجھے۔ کچھ نہیں، بس طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ اچھا آپ نے کچھ کھایا ہے؟ جی کھایا تھا۔ اچھا پھر آرام کرو تو میں آتا ہوں۔ آپ کہاں جا رہے ہیں؟ کہیں نہیں، یہیں ہوں، آفس کا کچھ کام ہے۔ آپ بولیں تو چائے بنا دوں آپ کے لیے؟ دل تو کر رہا ہے، پر ابھی تم آرام کرو، طبیعت ٹھیک نہیں ہے تمہاری۔ نہیں ٹھیک ہوں میں، آپ بیٹھیں میں لاتی ہوں۔ اوکے جلدی آنا۔ صحیح۔ صبح مانور کی آنکھ جلدی کھل گئی تھی۔ وہ کتنی دیر تک ایسے لیٹی رہی، اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ ٹھیک کر رہی ہے یا غلط۔ مانور بیٹا میں آ جاؤں؟ جی بھائی آئے نا۔ کیسی ہو بھائی؟ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسے ہیں؟ میں ٹھیک ہوں۔ مانور ایک بات کہوں؟ جی بھائی تم خوش ہو نا؟ ہاں بھائی بہت زیادہ۔ آج اچھا آئس کریم کھانے چلو گی؟ جی بھائی۔ مانور کا دل نہیں تھا، پر وہ اب کسی کو اپنی حرکت سے ظاہر نہیں کرنا چاہتی تھی کہ وہ خوش نہیں ہے۔ اچھا میں اور انابیہ انتظار کر رہے ہیں، جلدی آنا۔ جی بھائی بس 2 منٹ میں آتی ہوں۔ عریش اذلان تم اس وقت یہاں؟ ہاں تمہیں دیکھا تو آ گیا۔ ابیہ سو گئی ہے کیا؟ ہاں مجھے نیند نہیں آ رہی تھی تو تمہیں دیکھا تو آ گیا۔ اچھا کیا، کافی دن ہو گئے ہماری بات نہیں ہوئی۔ ہاں یار بہت مصروف ہو گئے ہیں ہم سب اپنی لائف میں۔ ایک کام کرتے ہیں ریحان کے ساتھ کل کا پروگرام بنا لیتے ہیں، انہیں بھی ابھی فی الحال ٹھیک نہیں ہے، شادی کے بعد بنا لیں گے۔ اذلان اوکے جلدی، اوکے جیسا تمہیں ٹھیک لگے۔ اچھا اذلان میں چلتا ہوں، کافی رات ہو گئی ہے۔ 15 دن بعد I think 10 دن بعد بلال ہاؤس میں شادی کی تیاریاں چل رہی تھی، سب بہت خوش تھے۔ آج مایوں تھی۔ مانو تم تیار نہیں ہوئی ابھی تک؟ بس جا رہی ہوں یار، ابھی بھی بہت وقت ہے یار، تم دلہن ہو تو تمہیں تو جلدی تیار ہونا چاہیے۔ ہاں بس جا رہی ہوں۔ بھائی کہاں ہے؟ پتہ نہیں تمہارے بھائی کہاں گم ہے۔ اچھا آپ ان کو دیکھ لیں، میں آتی ہوں۔ ہاں ٹھیک ہے۔ وہ آئینے کے سامنے کھڑی دوپٹے سے لڑ رہی تھی، پلو کرتی پر گرین غرارہ یلو کرتی پر گرین غرارہ پہنے اور ساتھ یلو دوپٹہ لیے جس کے کنارے پر گرین پٹی لگی تھی۔ ہمیشہ کی طرح ہاتھ چوڑیوں سے بھرے ہوئے تھے اور خاموشی کمرے میں صرف چوڑیوں کی آواز تھی۔
کیا ہوا ابیہ، کیوں پریشان ہو؟ اذلان نے یلو کرتا اور وائٹ شلوار پہنی تھی۔ کچھ نہیں، بس یہ دوپٹہ ٹھیک نہیں ہو رہا۔ ہاں ٹھیک ہے یار، ایسے چلو تمہاری شادی نہیں ہے، ایسے ٹھیک ہے، اور اگر دیر ہوئی تو مانور نے تمہیں چھوڑنا نہیں ہے۔ جی چلتے ہیں۔ انابیہ کمرے میں کھڑی تیار ہونے کے ساتھ ساتھ خود سے باتیں کر رہی تھی جب دروازے کی آواز آئی۔ آپ تیار ہو گئی ہیں؟ انابیہ نے کوئی جواب نہیں دیا۔ کیا ہوا ہے انابیہ؟ اب آپ صبح سے کہاں تھی؟ یہیں ہوں یار، آپ گھر پر نہیں تھے، میں نے اتنی بار دیکھا۔ اچھا بابا سوری، کسی کام سے گیا تھا۔ اوکے جا کر تیار ہو جائیں۔ ہاں جاتا ہوں۔ انابیہ نے یلو فراک پہنا تھا، ساتھ میں یلو دوپٹہ لیا تھا۔ یہ ڈریس اسے ریحان نے لے کر دیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد ریحان بھی تیار ہو گیا تھا۔ ریحان نے اور اذلان نے سیم ڈریسنگ کی تھی۔ اذلان اور ریحان کھڑے تھے جب ہانیہ ان کے پاس آئی۔ کیسے ہو تم دونوں؟ اذلان نے کچھ نہیں کہا جبکہ ریحان نے جواب دیا ٹھیک ہیں، تم کیسی ہو؟ ٹھیک ہوں۔ اذلان، ریحان، مجھے تم سب سے بہت ضروری بات کرنی ہے۔ سب کون؟ ہانیہ، انابیہ، ابیہ، اذلان، آپ اور آپ پلیز۔ اذلان منع کرنا۔ اوکے ہم لوگ کل آ جائیں گے۔ اذلان کچھ کہتا اتنے میں پیچھے سے ابیہ کی آواز آئی تھی۔ اذلان خاموش ہو گیا تھا۔ وہ ابیہ کو سب کے سامنے کچھ نہیں کہہ سکتا تھا، اس لیے وہاں سے چلے گیا تھا۔ بھائی کو کیا ہوا؟ ابیہ نے ہانیہ کو دیکھا جس کے چہرے پہ شرمندگی صاف نظر آ رہی تھی۔ کچھ نہیں، طبیعت ٹھیک ہے، شاید ان کی بات طبیعت ٹھیک نہیں ہے، شاید ان کی، میں آتی ہوں۔ اوکے اذلان بیٹھا۔ اذلان بیٹا چلنا نہیں ہے، بیٹھا لکھا ہوا یہاں پہ۔ اذلان بیٹا چلنا نہیں ہے، نہیں بڑی ماما آج ہم لوگ یہیں رکیں گی۔ اوکے اذلان پھر ہم چلتے ہیں۔ جی اذلان سنیں۔ اذلان پلیز۔ کیا ہوا ابیہ، کیا مسئلہ ہے؟ اذلان آپ مجھے بہت ہرٹ کر رہے ہیں۔ ابیہ فی الحال مجھے اکیلا چھوڑ دو، اور ہاں ہم یہیں رکیں گے، سمجھی؟ جی اچھا میں ماما کو بتا دیتی ہوں۔ اوکے ٹھیک ہے۔ اذلان ابھی کافی غصے میں تھا اس لیے خاموش تھا۔ کیا ہوا ہے بھائی کو؟ ابیہ کچھ نہیں ہے انابیہ، بس ایسی کام زیادہ تھا آفس میں، اس لیے تھک گئے تھے۔ ابیہ نے ہانیہ کو تسلی دی تھی۔ اچھا ٹھیک ہے، تم چلو میرے روم میں، مجھے کچھ کام ہے۔ چلتی ہوں۔ ریحان تم یہاں؟ ہاں مجھے تم سب سے کچھ کام تھا، چلو میرے ساتھ۔ ہاں بھائی چل اب بول بھی دے۔ بھائی آپ نے اس وقت کیسے یاد کیا ہمیں؟ ابیہ کی آواز پر اذلان چونکا۔ ابیہ بیٹا میں جو بھی بات کہوں گا وہ یہاں سے باہر نہ جائے۔ اوکے بھائی بولے نا تو سنو۔ اف کتنا مزہ آئے گا نا یار، گانا ریحان انابیہ یہ سب مذاق نہیں ہے، یہ سب کرنا ہوگا اور کچھ غلط نہ ہو۔ پر بھائی یہ سب ٹھیک نہیں ہے۔ ابیہ سب ٹھیک ہوگا، تم یقین رکھو ہم پر۔ اوکے بھائی ہم آپ کے ساتھ ہیں، پر ہمیں ایک بار مانور سے پوچھ لینا چاہیے، نہیں مانور کو کچھ نہ پتہ چلے۔ اوکے چلو اب تم سب آرام کرو۔ جی بھائی پر ہمیں ایک بار مانور سے پوچھ لینا چاہیے، نہیں مانور کو کچھ نہ پتہ چلے۔ اوکے چلو اب تم سب آرام کرو۔ جی بھائی۔ اگلے دن شادی تھی، پورا گھر مہمانوں سے بھرا تھا، ہر طرف روشنی ہی روشنی ہو رہی تھی، پر مانور کو کچھ بھی اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ ریحان ابھی بھی وقت ہے، سوچ لو، گھر میں سب ہیں، کیا سوچیں گے؟ بھائی اذلان ٹھیک کہہ رہا ہے۔ اذلان ابیہ سوچنے کا وقت گیا، اب بس کرنا ہے، اور اگر تم تینوں نہ کرو بھی تو میں کروں گا۔ اوکے چلو ریحان اور تم یہاں سب دیکھ لینا۔ رات کے 10 بج رہے تھے اور ابھی تک بارات نہیں آئی تھی۔ فاطمہ بیگم کا پریشانی سے برا حال تھا۔ فاطمہ تم ٹھیک ہو نا؟ کچھ نہیں ہوگا، بس آتے ہوں گے۔ بھابھی ابھی تک کال بھی نہیں آئی ہے وہاں سے، کافی ٹائم ہو گیا۔ بھابھی یہ سب کچھ ٹھیک نہیں ہے، آپ بھائی اور ماما سے بولے نا، مانور 12 بجنے والے ہیں اور ابھی تک کچھ نہیں پتہ چلا دولہے کے بارے میں۔ اب ہمیں یہ کرنا پڑے گا۔ پر بھابھی ہادیہ بھابھی آپ چلیں، میں مانور سے بات کر کے آتا ہوں۔ بھائی آپ تو مجھے سمجھے، مانور تم تیار ہو نکاح کے لیے؟ جی بھائی کتنے آنسو گرے تھے آنکھوں سے، اور ریحان نہیں چاہتا تھا کہ مانور کو تکلیف دے، پر وہ یہ بھی جانتا تھا کہ مانور کی خوشی اسی میں ہے۔ مانور کو پتہ ہی نہیں چلا
कब इसका निकाह हुआ, कब रुखसती और कब वो इसी रूम में आ गई जहाँ वो आना चाहती थी। मानूर तो अरीश की आवाज़ पर होश में आई थी। उठो यहाँ से, अरीश ने गुस्से से कहा। पर आपने, एक मिनट, तुम ये तो नहीं समझ रही मैंने तुमसे शादी तुम्हारे इश्क में पागल होकर की है। अरीश की हंसी की आवाज़ पूरे कमरे में गूंज रही थी। नहीं नहीं, इससे बोला नहीं जा रहा था। इसे ऐसा लग रहा था किसी ने आसमान पर बिठाकर ज़मीन पर ला पटका हो। सोचना भी मत, मैंने तुमसे सिर्फ शादी बदले के लिए की है। तुमने मुझे रिजेक्ट किया था, इसलिए। इसने कितने ख्वाब देख लिए थे, पर इसे क्या पता था ये सब देखना पड़ेगा। सच कहते हैं ख्वाब टूटने के लिए ही होते हैं। क्या सोच रही हो जाऊं चेंज करके सो जाओ। और नूर चेंजिंग रूम में बंद हो गई थी। अजलान, आप मुझसे नाराज़ हैं? अभी तक अबीहा नहीं तो बस हानिया को देख कर गुस्सा आ जाता है मुझे। आप इतना गुस्सा ना किया करें। ओके, अब से नहीं करूँगा, पर अब तुम सब नहीं करोगी। इससे मुझे लगता है हमें अनाबिया और रेहान को बता देना चाहिए। नहीं अजलान, वो लोग परेशान होंगे। अबीहा पर अबीहा पलटी तो रेहान और अनाबिया को देखकर हैरान हो गई थी। भाई आप आइए ना, पहले ये बताओ क्या छुपा रहे हो मुझसे? कुछ नहीं भाई, कुछ तो है। तुम लोग खुद बता रहे हो या हानिया से पूछ लूँ? नहीं भाई, हम बता देते हैं। अबीहा ने सब बातें रेहान को बता दी जो हानिया ने उसे बताई थी। उफ, मतलब वो रॉन्ग नंबर हानिया का था, अनाबिया ने कहा। कौन सा रॉन्ग नंबर, अनाबिया? रेहान ने पूछा। कुछ नहीं, छोड़ें इसे। अच्छा ठीक, चलो हम चलते हैं, तुम दोनों आराम करो। चले अनाबिया जी, चले। अगली सुबह नाश्ते पर सब मौजूद थे। अरीश बेटा, हम सोच रहे हैं कल वलीमा रख लें। पापा इतनी जल्दी? हाँ क्यों अरीश, तुम्हें कोई प्रॉब्लम है क्या? नहीं पापा, आपको जो ठीक लगे। अच्छी बात है, पर फिर मरियम आप आज ही सबको बता दें, और हम और आप मिलकर तैयारी भी कर लें। जी हो जाएगा। अबिया कहाँ है? नज़र नहीं आ रही मामा। अरीश ने बात बदली। बेटा वो और अजलान तुम्हारी फुफ्फो के पास रुक गए थे, आते होंगे। जी मामा। मानू ठीक से नाश्ता करो बेटा, कब से देख रही हो, ठीक से खा नहीं रही। जी मामी कर रही हूँ मामा। मुझे किसी काम से ऑफिस जाना है, थोड़ी देर में वापस आ जाऊँगा। अच्छा ओके, तुम चले जाना, पर फातिमा लोगों से मिलकर। जी मामा ठीक है, मैं अपने रूम में हूँ बेटा, आप भी आराम कर लो। अब इनका रुख मानूर की तरफ था। जी मामा, मुझे आपसे कुछ बात करनी है। हाँ बोलो ना हादिया। मुझे मामा के घर जाना है, अगर आप इजाज़त दें। मामा की तबीयत ठीक नहीं है बेटा, चले जाना आप अयान के साथ। ओके मामा, थैंक्स, मैं जल्दी आ जाऊँगी। वो मेरी तरफ से भी पूछ लेना। जी अस्सलाम वालेकुम भाभी। वालेकुम सलाम। फातिमा बैठो ना भाई। और सब लोग कहाँ हैं? तुम्हारे भाई लोग ऑफिस गए हैं। हादिया अभी अपने घर गई है काफ़ी दिन बाद, और माँ हम आती होगी, और महानूर को मैं बुलाती हूँ। मामा आप बैठे, हम बुला देंगे। जल्दी आना, बातें मत करने बैठ जाना। जी बड़ी मामा। भाई हम आ जाएं? हाँ आ जाओ। भाई आप कैसे हैं? अरीश ने अनाबिया के सवाल पर इसे देखा और कहा ठीक हूँ, और रूम से बाहर निकल गया था। महानूर तुम तैयार नहीं हुई अभी तक? अभी हाँ तैयार तो हूँ। उफ, इससे तैयार होना कहते हैं? चलो मेरे साथ। अबीहा और नाबिया ने इसे एक अच्छा सा ड्रेस दिया और कहा ये पहन कर आओ जल्दी, पर यह बहुत ज़्यादा कामदार है, कुछ और पहन लेती हूँ। नहीं अभी यही पहनोगी, समझी जाओ आप। नाबिया ने ज़िद की, इसलिए इसे मानना पड़ा। वो चेंज करके आई। रेड फ्रॉक जिस पर गोल्डन कलर का काम हुआ था, और साथ में रेड दुपट्टा जिसके किनारे पर गोल्डन ही काम किया गया था। वहाँ बहुत प्यारी लग रही हो तुम। थैंक्स अनाबिया। हाँ माशाल्लाह बहुत अच्छी लग रही हो तुम। थैंक्स अबीहा। अब चलें? नहीं बैठो यहाँ। अब क्या है अबीहा, चुप करके बैठो यहाँ। अबीहा अनाबिया ने इसे हल्का हल्का मेकअप किया और सेम ईयर रिंग्स पहनाई, और साथ दोनों हाथों में चूड़ियाँ भी पहनाई। अब लग रही हो ना न्यू दुल्हन। हम अब चलें? नहीं पहले एक पिक ग्रुप। अनाबिया ने पिक ली। अब चलें? नहीं पहले एक तुम्हारी अकेले। अनाबिया यार प्लीज़, एक तरफ अच्छा ओके जल्दी लो। पहले सर पे दुपट्टा तो लो। अनाबिया जल्दी करो। बस हो गया, अब चलो। अब मैं तुम लोगों की नहीं सुनूंगी, मानू ने गुस्सा से कहा, और जाने लगी कि अंदर आते हुए रीस से टकरा गई। उफ भाई,
یہ کیا کیا آپ نے؟ ابیحا نے غصے سے کہا اور مہنور نے غصے سے کہا اور جانے لگی کہ اندر آتے ہوئے عریش سے ٹکرا گئی۔ اف بھائی یہ کیا کیا آپ نے؟ ابیحا نے غصے سے کہا اور مہنور سے پوچھا تم ٹھیک ہو؟ میں نے کیا کیا؟ آپ کی دوست دیکھ کر نہیں چل رہی تھی؟ اچھا میری دوست آپ کی بھی کچھ لگتی ہے؟ اچھا اچھا زیادہ باتیں نہ بناؤ اور چلو ماما بلا رہی ہیں۔ عریش جانتا تھا ابیحا بولنا سٹارٹ ہوئی تو چپ نہیں ہوگی۔ جی بھائی آپ چلیں ہم بھی آتے ہیں۔ ہوں جلدی آنا جی جائیں نا پلیز۔ آپ بدتمیز ہو گئی ہو تم ابیحا، مجھے ماما سے بات کرنی پڑے گی۔ اوکے بھائی چلے ابھی بعد میں سنا لیجیے گا۔ مہنور نے سب کو سلام کیا۔ وعلیکم السلام، بہت پیاری لگ رہی ہو ماشاءاللہ، شکریہ مامی۔ بیٹا آپ کو فاطمہ لینے آئی ہے اور شام میں عریش لینے آ جائے گا۔ ٹھیک ہے جی ماما، اب میں چلتا ہوں، کچھ کام ہے۔ ہاں ٹھیک ہے عریش جاؤ۔ ماما ریحان بھائی اور رضوان بھائی نہیں آئے؟ ریحان اور رضوان کے ذکر سن کر انابیہ جو پانی پی رہی تھی اسے ٹھنڈا پڑا تھا۔ کیا ہوا انابیہ؟ ابیحا نے اس سے پوچھا۔ کچھ نہیں بس میں آتی ہوں۔ انابیہ نے وہاں سے جانا ہی بہتر سمجھا۔ مہنور وہ دونوں کسی کام سے گئے ہیں، آتے ہوں گے۔ پپو آپ بیٹھے، میں انابیہ کو دیکھتی ہوں۔ ہاں بیٹا دیکھو تو ہوا کیا ہے؟ جی انابیہ تم ریحان بھائی کو کال تو کرو، کیا چل رہا ہے وہاں پر؟ ہاں کب سے کر رہی ہوں، اٹھا ہی نہیں رہے۔ اچھا میں اذلان کو کرتی ہوں۔ کیا ہوا ابیحا؟ وہ بھی نہیں اٹھا رہے۔ اف اللہ خیر کرے، سب ٹھیک ہوں آمین۔ انابیہ چلو نیچے چلیں، اس سے پہلے اوپر کوئی آ جائے۔ چلو چلیں بھابھی، اب ہم بھی چلتے ہیں۔ پر اتنی جلدی کیا ہے؟ کھانا کھا کر جاؤ۔ نہیں بھابھی ابھی چلیں انابیہ جی پپو۔ اچھا ابیحا ہم چلتے ہیں، تم اپنا سب کا خیال رکھنا۔ ہاں ضرور۔ ابیحا کچن میں تھی جب اسی کا موبائل بجا تھا۔ ہیلو کون بول رہا ہے؟ ابیحا بھائی کا فون آیا، ابھی تک نہیں تو کیوں کوئی نیوز ملی ہے کیا؟ نہیں ابھی تو نہیں ملی، پر کافی ٹائم ہو گیا ان لوگوں کو گئے ہوئے، مجھے ڈر لگ رہا ہے ابیحا۔ یار تم ڈرو مت، دعا کرو۔ اچھا ٹھیک ہے، اچھا اللہ حافظ، کوئی نیوز ملے تو بتانا۔ ہوں اللہ حافظ۔ مہنور بیٹا آپ اکیلے کیوں بیٹھی ہو؟ کچھ نہیں ماما ایسی۔ انابیہ ابھی گئی ہے؟ ہاں بیٹا کچن میں ہے وہ۔ جی ماما بھائی ابھی تک کیوں نہیں آئے؟ آتا ہوگا تھوڑی دیر میں۔ اتنے میں باہر سے ریحان کی آواز آئی، ایک گلاس پانی ملے گا؟ آ گیا چلو مل لو۔ جی ماما آپ چلیں میں آتی ہوں، جلدی آنا۔ ریحان یہ لے پانی۔ شکریہ انابیہ۔ السلام علیکم مانور۔ ماما نور نہیں آئی آپ کے ساتھ؟ آئی ہے، تمہارا انتظار کر رہی تھی، آتی ہوگی، لو آ گئی۔ بھائی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسی ہو؟ ٹھیک ہو؟ آپ کیسے ہیں؟ میں بھی ٹھیک ہوں۔ کھانا کھایا؟ نہیں بھائی آپ کا انتظار کر رہے تھے۔ اچھا پھر میں چینج کر کے آتا ہوں، پھر ساتھ کھاتے ہیں۔ جی بھائی آپ آ گئے؟ ہاں میں ابھی آیا ہوں، ایک کپ چائے پلا دو کہ جی لاتی ہوں۔ اسے کیا ہو گیا تھا اتنی فرما برداری میں خواب تو نہیں دیکھ رہا؟ ابیحا کچن میں آئی تو سارا غصہ برتن پر نکالنے لگی۔ کیا ہوا ابیحا؟ کچھ ہوا ہے کیا؟ اذلان نے کچھ کہا ہے کیا؟ چھوٹی ماما آپ نہیں تو کچھ نہیں ہوا۔ اچھا ٹھیک ہے۔ ابیحا نے جلدی چائے بنائی اور اپنے کمرے کی طرف چل دی۔ السلام علیکم ماما، آپ نے کال کی تھی؟ سوری میں کسی کام میں بزی تھا۔ کوئی بات نہیں بیٹا، میں نے یہ یاد دلانا تھا کہ آپ کو فاطمہ کے گھر بھی جانا ہے مانور کو لینے۔ جی ماما یاد ہے، بس نکل رہا ہوں۔ اچھا ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ یہ لیں آپ کی چائے، تھینکس۔ ویسے ایک بات بتائیں، یہاں پوچھو آپ کا موبائل کہاں ہے؟ کیوں میرے پاس ہے، ایک کام کریں اسے توڑ دیں، بلکہ مجھے دیں، میں خود توڑ دیتی ہوں۔ کیا پر کیوں؟ ظاہر ہے آپ کسی کام کا نہیں ہے۔ کس نے بولا تمہیں ایسا؟ میں آپ کو کب سے کال کر رہی ہوں، کال اٹھائی آپ نے، کوئی میسج پڑھا نہیں نہ جانتے میں کتنی پریشان تھی میں۔ سوری یار ٹائم نہیں ملا۔ اچھا ٹھیک ہے مان لیا، پر خود سے تو ایک بار میسج کر سکتے تھے نا۔ ہاں سوری، اٹس اوکے۔ ویسے سچ بولو میں کب سے سوچ رہا تھا ابھی تک یہ بم پھٹا کیوں نہیں ہے۔ آپ نے مجھے بم کہا؟ ارے مذاق کر رہا ہوں، بہت بھوک لگی ہے، ہوں کہ کھانا لاتی ہوں۔ السلام علیکم پپو۔ وعلیکم السلام، بیٹھو نا جی۔ السلام علیکم، کیسا ہے؟
वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक, तुम कैसे हो? कहाँ गुम हो? आज ऑफिस नहीं गए थे? मैंने सुना। रेहान ने अरीश को देखा जिसकी आंखों में बहुत से सवाल थे। मैं किसी काम से गया हुआ था, बाहर गया हुआ। किस काम से? अरीश भाई काम वाम छोड़ें, अपनी वाइफ को देखें कैसी लग रही है। रेड कलर के फ्रॉक इसके साथ हम रंग चूड़ियाँ, चूड़ीदार पजामा पहने और सर पर हम रंग दुपट्टा लिए, दोनों हाथों में हम रंग चूड़ियाँ पहने, हल्का मेकअप किए, नज़रें नीचे कि वो बहुत प्यारी लग रही थी। भाई बताएं ना कैसी लग रही है? अरीश ने कोई जवाब नहीं दिया तो अनाबिया ने फिर पूछा, अच्छी लग रही है। अरीश ने दिल से तारीफ़ की। चलें बुप्पो हम फिर निकलते हैं। कहाँ? बैठो, अभी खाना साथ खा कर जाना। नहीं रेहान, अरीश बेटा खाना खा कर जाना, बस मैं खाना लगा रही हूँ। अच्छा पुप्पो, चलो अनाबिया खाना लगा दो। जी पुप्पो खाना लग गया था। सबने खुशगवार माहौल में खाना खाया और कुछ देर बाद पूरा सफ़र खामोशी से गुजर गया था। मोहतरमा, आपने दूसरा पाकिस्तान बना लिया हो तो बता दो, घर आ गया है। जी महानूर गाड़ी में उसे उतरने लगी थी। और सुनो, मामा से कहना एक कप चाय मिलेगी? जी मैं बना दूंगी। मैंने कहा मामा से कहना मैं बना दूंगी, वो बड़ी हैं मुझसे। ओके जाओ। अनाबिया आपसे कुछ पूछना है? जी पूछें अनाबिया। आपने महानूर से कुछ पूछा? क्या मतलब इसके और अरीश के बीच में सब ठीक है या नहीं? मैंने तो कुछ नहीं पूछा। पूछ सकता हूँ? क्यों नहीं पूछा? क्योंकि आपने बोला नहीं था। मतलब मेरी गलती है सब। जी बिल्कुल आपकी गलती है। ओके मेरी गलती है। अच्छा चलें अभी सो जाएं, कल बात कर लूँगी महानूर से। ओके ठीक है। अस्सलाम वालेकुम मामी, मैं आ जाऊँ? वालेकुम अस्सलाम, आ जाओ। अरीश कहाँ? जी वो ऑफिस के लिए तैयार हो रहे हैं और नाबिया ने कहा है आपको नाश्ते के लिए बुला लूँ। हाँ चलो मैं आती हूँ जी। अयान के अलावा सब नाश्ते पर थे। हादिया बेटा, अयान नहीं आया मामा, वो रात को काफ़ी देर से आए थे और वो अभी सो रहे हैं। अच्छा चलो ठीक है, जब उठे तो नाश्ता दे देना। जी मामा। नाश्ते के बाद सब मर्द ऑफिस चले गए थे। महानूर यार, मैं घर पर बैठे बैठे बोर हो गई हूँ। कोई घूमने चलें? कितना टाइम हो गया हम लोग कभी बाहर नहीं गए। हाँ ठीक कह रही हो, पर अभी नहीं, कुछ दिन बाद अभी। हाँ ओके ठीक है। हाँ तुम भाई से बात कर लेना, मैं अजलान से पूछ लूँगी। ओके। क्या हुआ, तुम ठीक तो हो? हाँ मैं ठीक हूँ अबीहा। मानूर जानती थी अबीहा को झूठ बोलना बहुत मुश्किल लग नहीं रहा। छोड़ो, तुम ये सब कहाँ जाने का सोचा है तुमने? अभी कुछ नहीं, कुछ सोचा नहीं। अच्छा ठीक है, अनाबिया से पूछ लेना, मैं जाती हूँ, मामी को कुछ काम था। अच्छा ठीक है। रेहान एक बात पूछूँ? हाँ पूछो ना। हानिया ने जो किया इसके बाद आप लोगों ने इसे कुछ क्यों नहीं कहा? मैं क्या कहता यार, अबीहा ने मना किया था। वैसे एक बात बताओ? जी पूछें। इस दिन तुम किस रॉन्ग नंबर की बात कर रही थी? वो तो मैं अनाबिया सच सच बताओ, पहले आप वादा करें कि नाराज़ नहीं होंगे और ना गुस्सा करेंगे। अनाबिया बताओ मुझे सब कुछ। वो ना जिस दिन हमारी शादी हुई थी तो एक नंबर से मुझे व्हाट्सएप से कुछ पिक्स आई थी। अच्छा किसकी पिक्स? आपकी और अनाबिया आपकी और अनाबिया और किसकी? आपकी और हानिया की। क्या और उसमें और ये बात आप मुझे अब बता रही हो? सॉरी, क्या आपको मुझ पर यकीन नहीं था? रेहान ऐसी बात नहीं है, बस मैं वो क्या अनाबिया, आपको मुझ पर यकीन नहीं था? रेहान ने हैरत से अनाबिया को देखा। रेहान आप गुस्सा क्यों कर रहे हैं? अनाबिया अगर आपको मुझ पर शक था भी तो बताना तो चाहिए था ना। सॉरी, अब ऐसा नहीं होगा। इसलिए अबीहा यार कुछ खाने के लिए मिलेगा? मुझे बहुत भूख लग रही है और थक भी गया हूँ। अबीहा कहाँ गुम हो यार? जी मैं यहीं हूँ। आप कब आए? अभी आया हूँ। तुम बताओ क्या हुआ है? परेशान लग रही हो? नहीं आप बताओ क्या बोल रहे थे आप? मुझे भूख लग रही है और थक भी गया हूँ, कुछ मिलेगा खाने के लिए? जी लाती हूँ। आजकल इस लड़की की हरकतें समझ ही नहीं आती। अगले दिन महानूर और अरीश का वलीमा था, सब तैयारियों में लगे थे। अरीश बेटा, महानूर तैयार हो गई तो तुम भी तैयार हो जाओ। जी मामा। अरीश ऊपर की तरफ चल दिया। महानूर ग्रीन मैक्सी पहने, सर पर हमरंग सा दुपट्टा लिए बहुत प्यारी लग रही थी। अरीश कमरे में आया तो वो तैयार खड़ी थी। मैं रेडी हो जाऊं फिर नीचे चलते हैं? जी महानूर ने कहा। अरीश ने ब्लैक कोट पैंट पहना था। वो दोनों साथ ही आए थे तो सबकी नजरें उठी थी और वो पलटना भूल गई थी। वो दोनों बहुत अच्छे लग रहे थे। वलीमा रात काफ़ी देर तक चलता रहा था।
اگلے دن سب گھر کے مرد روز کی طرح آفس چلے گئے تھے۔ ماما ہم تینوں باہر جانا چاہتی ہیں۔ ابیہ اب تم لوگ شادی شدہ ہو تو اپنے شوہروں سے پوچھ کر جانا۔ جی ماما ہم نے پوچھ لیا ہے ہم۔ اچھا ٹھیک ہے چلے جانا۔ ابھی کے لیے اس پارٹ کے لیے اتنا ہی کافی ہے، باقی کا ناول ہم نیکسٹ پارٹ میں پڑھیں گے اور وہ نیکسٹ پارٹ لاسٹ پارٹ ہوگا۔ اوکے اللہ